अस्सलाम वालेकुम लिब्रास, वेलकम टू स्टार्स और कास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। देखते हैं आपके इस वीकली हॉरोस्कोप की क्या स्टार्स फोरकास्ट हैं, इसके बारे में ज़रूर बात करते हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि 12 मार्च टू 18 मार्च ये वीक है। इसमें बहुत ही ज़बरदस्त दो तब्दीलियां हैं। सबसे पहले जो पहली तब्दीली है उसकी बहुत बहुत मुबारक पाकिस्तान में और दुनिया भर में रहने वाले तमाम ही मुसलमानों को बहुत बहुत रमज़ान की मुबारक हो। और अल्लाह ताला आपको इस बेहतरीन महीने में ढेर सारी रहमतें और बरकतें समेटने की तौफीक अता फ़रमाए और मौके अता फ़रमाए इंशाअल्लाह अज़ीम। इसके बाद 12 मार्च को एक प्लैनेट जो है यानी प्लैनेट ऑफ लव जो है वो एक ऐसी पोजीशन में आने जा रहा है जो आपके रिश्तों के साथ साथ आपके करियर पे भी बड़े ही बेहतरीन इम्पैक्ट्स लाता हुआ नज़र आता है। तो आगाज़ करते हैं करियर से लिब्रास। एक और बात कहना चाहूँगा लिब्रास के जब भी दुआएं करें रमज़ान में इस बाबरकत महीने में तो अपनी दुआओं में फ़लस्तीनी बहन भाइयों को ज़रूर याद रखिएगा। तो बात करते हैं आपके करियर से लेके। देखें करियर में तो माशाल्लाह पहले भी कुछ बेहतरी चल रही है, अल्लाह का शुक्र है कि काफ़ी देर से कुछ हफ्तों से बेहतरी आना शुरू हो चुकी थी। जो लोग स्टार्स फोरकास्ट को फॉलो करते हैं उनको मालूम है कि मामला बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो गए। आपके करियर के भी, आपके फाइनेंस के भी बहुत सारे लोगों को ये फील होना शुरू हो चुका होगा, फीलिंग आ चुकी होगी, बल्कि प्रैक्टिकली उनके साथ ये हो चुका होगा कि कुछ फाइनेंसिस में उनको इजाफ़ा हुआ है, कहीं ना कहीं से कुछ गैबी इमदाद हुई है या करियर में कोई ऐसी कोई कामयाबी समेट ली जिससे फाइनेंसिस आपके बेहतरी की तरफ चले गए। एक तो ये हो चुका पहले से, अब मज़ीद इसमें इजाफ़ा या जो एक तब्दीली आएगी उसमें अगर जो लोग जिनको कोई मसाइल आ रहे थे जॉब के हवाले से, अपने कुछ दिल नहीं था लग रहा, कुछ उलझ से गए थे, कुछ ज़हनी दबाव का शिकार थे, वो देखेंगे मूड खुशगवार होगा, कामों में दिलचस्पी बढ़ेगी और नए से नए मौके मिलेंगे इंशाल्लाह। इस तरह की कुछ तब्दीलियाँ आएंगी। जज्बाती कैफियत में डेफिनेटली चेंजेस आएंगी, रूहानियत की तरफ जाएंगे और महीना भी बड़ा ज़बरदस्त है। इसके बारे में भी आगे बात करते हैं, लेकिन करियर की बात हम कर रहे हैं तो करियर में देखेंगे कि बड़ी ही मुस्बत तब्दीलियां नज़र आएंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला के हुक्म से सीनियर्स की तरफ से अप्रिसिएशंस मिलती हुई नज़र आती हैं आपको, यानी कोलीग्स की सपोर्ट भी रहेगी, जो काम बेहतर होगा उसकी एप्रिसिएशन भी मिलेगी, सराहा जाएगा आपके कामों को, आपकी मेहनत को। इसके अलावा सेल्फ ग्रूमिंग का वक्त है ये, पहले भी अर्ज़ कर चुका, जो लोग स्टार्स फोरकास्ट को फॉलो करते हैं उनको मालूम है कि अपनी शख्सियत में आप निखार पैदा कर सकते हैं। किस तरह से? अपनी फ़िज़िकल जो अपीयरेंस है उसमें भी, अपने और पहनने ओढ़ने में, अपनी जो बोल चाल में, अपने प्रेजेंटेशन में, अपने जो फिज़िकल हो रहा है उसमें भी, और कुछ चीज़ें लर्न करके, कुछ नई चीज़ें सीख के अपने काम के हवाले से इस तर्ज के, और कुछ क्रिएटिविटी का भी जो एलिमेंट वो भी नज़र आता है। तो ये सारे मामला बड़े ही बेहतरीन रहते हुए नज़र आते हैं। गुड लक में आपकी इजाफा होता हुआ नज़र आता है इंशाअल्लाह। इंटेलिजेंस भी बढ़ती हुई नज़र आती है अल्लाह ताला के हुक्म से। ये तमाम ही मामलात इंशाअल्लाह बेहतर चलते हुए नज़र आते हैं। अचानक से माली फ़ायदे मतवक्के हैं इस वक्त में, इस महीने में, मज़ीद आने वाले वक्त में अभी आपके लिए ये सारी चीज़ें, ये सारे मुमकिनात हैं, यानी इन तमाम ही चीज़ों के इम्कानात मौजूद हैं। तो ये ज़रूर कहूँगा लिब्रास के इतनी सारा जब आपको बताया जा रहा हो, इतनी अच्छी प्रेडिक्शंस के ये सारे मामलात आपके लिए इम्कान है इन सब बातों का, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ इंतज़ार करेंगे ये सब कुछ हो जाए।
یا ان میں کچھ باتیں ہو جائیں، بلکہ آپ کا کام ہے کہ آپ اس طرف اپنی کوشش کو بڑھائیں۔ مثال کے طور پہ کوئی بے روزگار ہے اور اس کو کہا جا رہا ہے کہ جاب کا حصول ممکن ہے، تو اس کو چاہیے وہ کوشش کو بڑھائے، وہ نوک کرے، دروازہ نوک کرتا رہے، کوشش کرتا رہے، انشاءاللہ کھل جائے گا۔ یعنی مشکل نہیں رہے گی، آسانی رہے گی۔ کہیں سے مواقع ملتے ہیں تو اپلائی کرے، اس کو گریب کرنے کی کوشش کرے، انشاءاللہ ان معاملات میں بہتری رہتی ہوئی نظر آتی ہے۔ جاب کا حصول بھی ممکن ہے، ایک سے زائد کام بھی ممکن ہے، آسانی رہتی نظر آتی ہے، جاب میں تبدیلی، جاب میں آسانیاں، یہ تمام ہی معاملات کریئر سے ریلیٹڈ آپ کے ماشاءاللہ بہترین رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ رشتوں کی بات کریں تو رشتوں میں بھی محبت بڑھتی نظر آتی ہے، سپورٹ رہتی نظر آتی ہے۔ بالخصوص بات کریں آپ کی ازواجی زندگی کی تو اسپاؤس کی سپورٹ، اسپاؤس کی محبت اور مورل سپورٹ، زیادہ ہیلپنگ ہونا، اور آپ بھی یعنی اگر آپ لبرا ہیں اور آپ کے اسپاؤس ہیں وہ لبرا نہیں ہے تو آپ بھی اپنے اسپاؤس کو سپورٹ کرتے نظر آتے ہیں، چاہے آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں، مورلی یا فائنینشلی کسی بھی طرح سے آپ بھی سپورٹ کرتے نظر آتی ہے، کچھ ہم آہنگی رہتی نظر آتی ہے، ایک دوسرے کی بات بجائے کہ تکرار کریں بلکہ اس میں ہاں میں ہاں جس طرح کہتے ہیں ملانا، یعنی اتفاق ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو ازدواجی زندگی ماشاءاللہ بہت بہتر رہتی نظر آتی ہے۔ ادروائز بہن بھائی رشتہ دار ان تمام کی ہی سپورٹ رہتی نظر آتی ہے اور آپ بھی سپورٹ کرتے رہتے نظر آتے ہیں۔ لو لائف بھی ماشاءاللہ بہترین چلتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ۔ غیر شادی شدہ خواتین و حضرات کو ضرور کہوں گا کہ نکاح کی طرف جانے کی کوشش کریں، انشاءاللہ وقت بہت بہتر ہے۔ اس وقت میں جو لوگ بھی نکاح منعقد کریں گے انشاءاللہ بابرکت بھی ثابت ہوگا، اور آپ کے لیے دعا گو بھی ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین بار عطا فرمائے، آپ کی آنے والی زندگی میں ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے، آسانیاں فرمائے انشاءاللہ۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار بھی ہوں۔ اس کے علاوہ بات کر لیں صحت کے حوالے سے، صحت میں بھی ماشاءاللہ بہتری رہتی نظر آتی ہے، لیکن کچھ احتیاط بھی ضروری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ سب کچھ بہتر ہی چل رہا ہے، انشاءاللہ بہتر ہی چلتا رہے، یہی دعا ہے، لیکن صحت کے معاملات میں تھوڑا سا معاملہ ٹھیک ہے لیکن فور گرانٹیڈ مت لیجیے گا۔ یعنی اگر کوئی کسی عارضے میں مبتلا ہے یا کسی کو ایسا خدشہ ہے تو ضرور اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرے، ٹیسٹ کروائے، میڈیکیشن لے، پرہیز کرے، جن چیزوں کو کہا جائے وہ ضرور کرے۔ انشاءاللہ نیچر بھی سپورٹ کر رہی ہے، ریکوریز بھی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن احتیاط ضروری ہے۔ صحت کے معاملے میں تھوڑی سی احتیاط بھی کیجیے گا لبراز۔ بیرون ملک سفر کرنے کے امیدوار لوگ یعنی اگر اسٹوڈنٹس ہیں تب بھی ماشاءاللہ بہتری رہتی نظر آتی ہے، کام کاج کے حوالے سے جانا چاہتے ہیں تب بھی، اور اگر سیٹلمنٹ کے لیے جانا چاہتے ہیں تب بھی تھوڑے تھوڑے کہیں کچھ ہرڈلز آ سکتے ہیں معاملات میں، لیکن اس کا بالکل یہ مطلب نہیں کہ آپ گھبرا کے ڈس اپوائنٹ ہو جائیں، رک جائیں، ایسا نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ بہتری رہے گی۔ آپ جن بھی معاملات میں تھوڑا سا ہرڈل آئیں آپ کوشش کو بڑھائیں، وہ آسانی سے ہو جائیں گے۔ یعنی تھوڑا سا زیادہ کوشش کرنی پڑ سکتی ہے کچھ کاموں میں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ نہیں ہوں گے کام انشاءاللہ بہتری کی طرف چلے جائیں گے اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ تو بہت ساری خوشخبریاں لبراز، اور تھوڑی سی احتیاط کی بات، تھوڑی سی کوشش کا مشورہ بھی۔ تو اس کے ساتھ یہ ضرور کہوں گا کہ چینل کو اگر آپ نے ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، کامنٹس پہ اپنی محبتوں کا، اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیا کریں، دوسروں کے ساتھ اس انفارمیشن کو شیئر بھی کیا کریں۔ اب آپ سے چاہوں گا اجازت، اگلے ہفتے تک اللہ حافظ و ناصر۔